बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम मुसलमानों को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। रोही की खसूसी ईद ट्रांसमिशन सबसे मीठी ईद में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरीन और मेरे साथ हैं अमजद बुखारी। कैसे हैं आप सर? ठीक ठाक हैं? सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक, बहुत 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 शुक्रिया। और ईद हमने देखा शहर में तो लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। आपकी अपनी ईद कैसी गुजर रही है? ईद पे आज हम नाजरीन के साथ हैं और यहाँ पर आज हम अपनी ईद सेलिब्रेट करेंगे अपने नाजरीन के साथ, और बहुत सारे हमारे साथ मेहमान होंगे जिनसे हम आपकी मुलाकात भी करवाएंगे। बहुत सारे खास मेहमान, बिल्कुल जी, खास मेहमान होंगे हमारे साथ और उनके साथ हम मीठी मीठी बातें भी करेंगे, उनके साथ ईद के हवाले से बात करेंगे, उनकी बचपन की यादों को ताज़ा करेंगे। और साथ साथ नाज़रीन जितने भी तमाम मुसलमान यहाँ पाकिस्तान से बाहर मौजूद हैं उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। जो परदेसी होते हैं उनको ज़रा बड़ा फील हो रहा होता है कि वो अपने मुल्क में जो है वो ईद सेलिब्रेट कर सकें, लेकिन कुछ मजबूरियों की वजह से ईद होती है परदेसियों की उनकी जो फीलिंग होती है वो शायद कहीं नहीं होती। तो साथ ही अपने नाज़रीन को ये भी कहेंगे कि जब ईद का दिन आता है तो अपने साथ ही बहुत सारी मोहब्बतें, मुस्कुराहटें, रौनकें लेकर आती है। तो आपने कोशिश यही करनी है कि आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, जो हर साल जो है वेट करते हैं आपका स्पेशली कि हमने ईद सेलिब्रेट करनी है। कुछ लोगों के पास ईद के कपड़े नहीं होते, कुछ के पास खाने की चीज़ें नहीं होती, तो आपने इर्द गिर्द अपने बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं हमारे जिनका आपने खुद ख्याल रखना है। जो साहिब हैसियत लोग हैं वो ख्याल रख सकते हैं, उनको रखना भी चाहिए। और इसके साथ ही जो मेरी ईद को खूबसूरत बनाया है जी, इस खूबसूरत जोड़े के साथ ये है जी वलीद खान कटोर का, उनका बहुत ही खूबसूरत जोड़ा जो आके आज मैंने ईद के पहले दिन सोचा कि पहना जाए और अपने नाजरीन को जो है दिखाया भी जाए कि आप उनकी बुटीक पर जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, अच्छे अच्छे ड्रेसेस जो हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं और अपनी ईद को जो है खूबसूरत बना सकते हैं। सर आज आप भी माशाल्लाह आज बड़े तैयार हुए हैं। हाँ, लेकिन ये मेरा जोड़ा अपना है आपका अपना है, मेरा स्पॉन्सर्ड है। और ये जो आपने कहा कि ठीक है, सिर्फ मुस्कुराहटें नहीं बांटनी, मोहब्बतें बांटनी है, और जो कुछ जेब में है वो भी बांटना है। ईद के मौके पर पहले तो आपसे ईद ही लेनी बनती है ना, आप बड़े हैं तो आपसे तो मैं ईद ही लूंगी। बिल्कुल बिल्कुल, ईद लेंगे और ईद देंगे, ये फैसला करते हैं कि कौन ज्यादा देगा कौन कम देगा। अच्छा जी, आज हमारे साथ बड़ी खूबसूरत माशाल्लाह गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवाएंगे। मैं तारुफ करवा देता हूँ जी। हमारे साथ तो एक बहुत बड़ी शख्सियत इस खित्ते की मौजूद हैं, गवर्नर पंजाब, साबिक गवर्नर पंजाब मलिक रफीक रिजवाना साहब। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आप तशरीफ लाए। आपको ईद की मुबारक हो। बहुत बहुत ईद मुबारक हो आपको। उनके साथ हमारे दूसरे मेहमान हैं ख्वाजा मोहम्मद हुसैन साहब, आप सदर हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुल्तान के। बहुत शुक्रिया जी, आप तशरीफ लाए। आपको भी ईद की बहुत मुबारक। आपको भी ईद मुबारक हो जी, बल्कि नाज़रीन को भी ईद मुबारक हो। जी हाँ, सबको ईद मुबारक हो जी। ईद के मौके पे तो मुबारकें मुबारकें होती हैं जी। और तीसरे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मसूद हराज साहब। आप सर्जन हैं, इस खित्ते में बड़ा नाम है, और इनके बगैर जो है वो ऐसा लगता है कि तिबी शोबा नामुकम्मल है। और इसके साथ साथ ये PMA के भी ओहदेदार हैं, ओहदेदार क्या सरबराह हैं। और उनके साथ हमारी चौथी मेहमान मौजूद हैं डॉक्टर सुमेरा मलिक साहिबा। आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, मेंबर हैं सिंडिकेट की इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर की। वेलकम, आप तशरीफ लाई। आपको भी ईद की बहुत बहुत मुबारक आपको, और आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अच्छा जी, सबसे पहले क्वेश्चन ही यही आता है कि सर ईद का जो पहला दिन, आज तो आप हमारे साथ हैं, कैसा गुजरता है आपका ईद का पहला दिन? वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ तरीक़ों से ईद का पहला दिन गुजरता है। जैसे जो जो उम्र गुजरती जाती है बचपन अतवार बदलते जाते हैं। बचपन की ईद कुछ और होती है। हाँ। ईदी लेने से ईदी देने वाले बन जाते हैं। फिर उसके बाद थोड़ा सा शऊर जब मिलता है फिर आता है, उस वक्त और होती है। सबसे जो मुश्किल ईद होती है जब आदमी को बहुत शऊर आ जाता है और तबकाती तफरीक देखता है आदमी। खुशी भी होती है, और बल्कि आप सब भी इस चीज़ के गवाह होंगे कि जब बकरा ईद आती है तो ऐसे लोग भी हैं जो सिर्फ बकरा ईद के बकरा ईद गोश्त शायद खाते हो लोगों के घर से मांग के। तो मैं ये समझता हूँ, जैसे बुखारी साहब ने कहा, आपने कहा कि अपने इर्द गिर्द जो लोग हैं उनका ख्याल रखें। और उस वक्त आदमी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब आपके बच्चे नए कपड़े पहन के मस्जिद से आ रहे हों, या घर में बैठे हों, या घर के दरवाजे पे पुराने मैले कपड़ों से गरीब बच्चे आए होते हैं और वो मांग रहे होते हैं। मलिक साहब, ये आपने ठीक कहा कि एक वक्त ऐसा आता है कि आपको अच्छे कपड़े बनवाना पहनना भी अच्छा नहीं लग रहा होता। अगर बाकी लोग जो है इससे महरूम हैं तो आप मैं अपना एक बता रहा हूँ कि मैं
مجھے اب نہیں یاد کتنے سال ہو گئے، میں کبھی عید پہ نئے کپڑے نہیں پہنتا، کیونکہ اس کی وجہ سے میچورٹی کے ساتھ ساتھ بندے کو وہ چیزیں بدل جاتی ہیں۔ پھر احساس بھی یہ فیلنگ زیادہ ابھر کر کب آئی؟ عمر کے کس حصے میں آپ نے یہ محسوس کیا کہ بھی اب بھائی بعض اوقات نا آپ جیسے ہم گاندھی کی ہسٹری پڑھتے ہیں تو اس نے تو 1.5 گھنٹہ ٹائی بھی ایک وقت پہ ٹھیک کی ہے اپنے سامنے کھڑے ہو کے، پھر بعد میں تبدیلی آ گئی۔ ساری چیز جب بندہ دیکھ لیتا ہے نا پھر کہتا ہے حقیقت کیا ہے، ٹھیک ہے، پھر جب حقیقت پہ جاتا ہے، احساس پہ جاتا ہے، تو یہ شعور ایسی چیز ہے، نہ آئے تو قبر تک نہیں آتا، آئے تو کسی عمر میں بھی آ سکتا ہے، اس کے لیے کوئی عمر نہیں ہے۔ اور پھر ایک میں آپ کو ایک مثال شعور کے حوالے سے دیتا ہوں، بات لمبی نہ ہو جائے۔ ایک مرزا غالب کی ایک سیریز ہے فلم کی جس میں نصیر الدین شاہ مرزا غالب بہت زبردست کردار ادا کی، تو اس میں وہ ان کا منشی کہتے ہیں جی کہ آپ کے بھائی فضل کا لکھنؤ سے خط آیا ہے، تو مرزا غالب پوچھتے ہیں کیا لکھا ہے، تو مرزا غالب کو ان کا منشی کہتا ہے جی کہ ان کے دماغ میں خلل واقع ہو گیا ہے، بڑی نستعلیق اردو بولتے، ٹھیک ہے۔ تو مرزا غالب آگے چل رہے تو کہتا ہے شکر ہے شعور کی بیماری سے نجات پائے۔ اوہو کمال ہے، بس وہ آگاہی خود بھی ایک دکھ ہے نا جی، جو جاننا ہے وہ خود بھی، اور جو ہے لا علمی جو ہے وہ نعمت ہے۔ جب تک آپ دکھ فیل نہیں کریں گے، آپ کو احساس نہیں ہوگا، آپ اس کا دعویٰ کسی کا کرنا چاہیں تو نہیں۔ اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ آپ میری مخلوق سے پیار کرو، میں آپ سے پیار کروں۔ بہت اچھا میسج دیا آپ نے، خواجہ صاحب کو شامل کرتے ہیں۔ خواجہ صاحب آپ عید کیسے گزارتے ہیں؟ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں، صنعت کار جس کے پاس پیسے کی کوئی کمی نہیں ہے، بے تحاشا پیسہ ہے، وہ اس کے لیے تو دیکھیں نا، بچوں کے لیے تو بڑا مسئلہ ہے عیدی اکٹھی کرنی ہے، والدین کے لیے مسئلہ ہے عیدی دینی ہے، جس کے پاس پیسے کا ایشو نہیں ہے اس کی عید کیسے گزرتی ہے؟ سر بات یہ ہے کہ عید ہوتی ہے، سب کی ہوتی ہے۔ اچھا، صبح اٹھ کے سیویاں کھانا، پھر بچوں کے ساتھ عید نماز پہ جانا، پھر واپس آنا، پھر فیملی کے ساتھ بیٹھنا اور اس مومنٹ کو انجوائے کرنا، ٹھیک ہے۔ تو عید سب کے لیے چاہے جیسا بھی ہے نا، اچھا، وہ ایک انجوائمنٹ ہے، دوستوں سے ملاقات، گھر میں ملاقات۔ عیدی دے آئے ہیں یا ابھی دینی ہے بچوں کو؟ نہیں ابھی دینی ہے، ابھی تو آپ نے بلا لیا، پھنسا دیا ہمیں یہاں پر۔ تو کوئی لسٹ بناتے ہیں کہ یہ عیدی دینی ہے، کس طرح دینی ہے، اس کی تقسیم کس طرح کرنی ہے، یا جو سامنے والا ہوتا ہے وہ اپنے حساب سے لے لیتا ہے، وصول کر لیتا ہے؟ یہ کام سارے بیگم صاحبہ کے ہیں، وہ دیتی ہیں۔ اچھا، ویسے موسٹلی یہی جواب ملتا ہے کہ یہ جو کام ہے یہ مشکل کام سارے بیگمات پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ بتائیے کہ واقعی صحیح ہے یہ؟ ابھی میں کسی کی بیگم نہیں ہوں تو میں ابھی کچھ کہہ نہیں سکتی۔ جو بیٹیاں ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ والد سے لیے جائیں پیسے، ٹھیک ہے نا جی، اور جو بیٹے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ والدہ سے لیے جائیں، وہاں پیسے زیادہ مل جاتے ہیں۔ بس جہاں پر بھی ہو خوشی ہونی چاہیے، اصل چیز ہے کہ سیلیبریٹ کریں۔ بات یہ ہوتی ہے خوشی کے جو لمحات ہوتے ہیں نا وہ بڑے ایسے مختصر سے ہوتے ہیں، کم سے ہوتے ہیں، تو بیٹیوں کی عید اور بیٹوں کی عید کو کمپیریزن کریں جی تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیٹیوں کی عید زیادہ سیلیبریٹ ہوتی ہے۔ ہاں جی بالکل ایسے، جس گھر میں بیٹیاں ہوتی ہیں وہ رونق زیادہ ہوتی ہے۔ رونق زیادہ ہوتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ جو ہے گو آپ کا شعبہ بڑا سنجیدہ ہے اور بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپریشن تھیٹر سے اٹھ کے آئیں اور فوراً عید سیلیبریٹ کرنا شروع کر دیں، لیکن ظاہر ہے آپ بھی فیملی کا ساتھ عید گزارتے ہوں گے بچوں کے ساتھ، تو کیسا فیل کیسے ہوتا ہے؟ دیکھا جائے تو اصل میں عید کا دن ہی یا کوئی ایسے تہوار کبھی کبھی جو سال میں آتے ہیں ہمارے لیے وہی ہوتے ہیں جب ہم اپنی فیملی کو ٹائم دیتے ہیں، اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھتے ہیں۔ اور عید کے دن تو اسپیشلی آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جب اپنے بچوں کے ساتھ ہمیں خوب مل بیٹھنے کا موقع ملتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کو بھی ہم ملتے ہیں۔ تو میرا تو شیڈیول یہ ہے کہ جیسے صبح کی عید کی نماز پڑھی ہے، اس کے بعد آپ نے بلا لیا، اب اس کے بعد ہم یہ کریں گے کہ اپنے گھر جائیں گے، اپنے بچوں کے ہوں گے، بچوں کو ملیں گے، ان کے ساتھ بیٹھ کے کچھ کھائیں گے پیئیں گے، اور اس کے بعد جو میرا نیکسٹ جو ہوتا ہے اسکیڈول ہر عید کے اوپر ہوتا ہے وہ پھر میں چل جاتا ہوں اپنے ہاسپٹل میں۔ اچھا، ہاں ہاسپٹل میں جاتا ہوں آ کر، کیونکہ اور میرا آج کا دن تو میرا اپنے وارڈ ہے جس کی ایمرجنسی میں ڈیوٹی ہے۔ ویسے ایک روٹین بھی ہے کہ میں ہر عید نماز پڑھنے کے بعد وارڈ میں جاتا ہوں، سب سے پہلے وہاں پہ اپنے جو ہمارے وارڈ کے پیشنٹس ہوتے ہیں ان کے ساتھ عید کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد پیچھے بیگم صاحبہ کا فون نہیں آتا کہ عید کا دن بھی جو ہے نا آپ ادھر پہنچ گئے؟ بیگم صاحبہ یوز ٹو ہو گئی ہیں آ کے، شروع میں شاید وہ کبھی کچھ کہتی ہاں ویسے یہ ہو جاتا ہے لیکن اب وہ یوز ٹو ہو گئی ہیں آ کر، ان کو پتہ ہے جی ان کے لیے بھی بڑی بالکل ایسے ہی ہے۔ ایگزیکٹلی بالکل آ کر، کیونکہ وہ بھی اسی پروفیشن سے ہیں تو وہ سمجھتی ہے کہ کیا لمیٹیشنز ہیں، ہمیں کیا جانا ہے، کیا ہمیں کام کرنا ہے سارا، تو کبھی اب وہ منع نہیں کرتی۔ شروع میں غصہ کیا، وائف بھی ڈاکٹر ہے تبھی تو وہ پھر یہ چیزیں انڈرسٹینڈ کر۔ لیکن کبھی ایسا ہوا کہ بھی آپ آپریشن تھیٹر میں موجود ہیں، پیچھے بیگم صاحبہ کی کال
خیال آئی کہ بھی میں نے کدھر پھنس گئی ہوں، میں نے کہاں شادی کر لی ہے، 24 گھنٹے یہ شروع میں یہ ایشوز کبھی کبھی ہوتے تھے کبھی لیکن اب اللہ کا شکر ہے جو کافی ٹائم گزر گیا کر اب ان کو ہمیں سمجھ آ گئی، ہمیں ان کی سمجھ آ گئی، تو امید اب ڈاکٹر صاحب یہ پروگرام آپ کی بیگم صاحبہ بھی نہیں سننا ہے، احتیاط کیجیے۔ نہیں بالکل وہ یقیناً سن بھی رہی ہوں گی آگے، تو ایسی بات نہیں، لیکن چونکہ پروفیشن ایسا ہے، چونکہ شی بلانگز ٹو سیم پروفیشن آ کر، تو اس لیے کوئی بہت ایشو اب نہیں ہے۔ ملک صاحب بہت تجربہ کار ہیں، اس لیے آپ کو مشورہ دے دیا ہے، احتیاط لازم ہے۔ وہ جو جن تجربات سے وہ گزر چکے ہیں آپ ان سے نہ گزرے نا، جن سے سیکھیں۔ یہ ایکسپیرینس بھی بہت ہے، اور ملتان کے ون آف دا بیسٹ سرجن، کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں۔ لوگوں کا شوق بھی ہوتا ہے کہ انہی سے سرجری ان سے سرجری کروائیے، لوگ ڈھونڈتے ہیں جی۔ ڈاکٹر سمیرہ ملک صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر پی ایچ ڈی ہیں اور پی ٹی آئی کی رہنما بہاولپور سے تشریف آئی ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ عید کیسے گزارتے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ سب لوگوں کو عید مبارک، اور میرے بہاولپور کی رہنے والے جتنے بھی ہیں ان سب کو عید مبارک۔ عید کا دن تو بڑی خوشی کا دن ہوتا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ ایک پولیٹیشین کے لیے عید کا دن ڈفرینٹ ہوتا ہے، کیونکہ عام لوگ جو ہیں وہ عید مناتے ہیں اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ۔ ہم لوگوں کا جو عید کا جو دن ہوتا ہے وہ اپنے حلقے کے لوگوں کے ساتھ مناتے ہیں، کارکنوں کے ساتھ مناتے ہیں، وہ ہماری خوشی ان کے ساتھ سیلیبریشن ہوتی تو ہے، عیدی بھی ہمارے دیتے ہیں ان کو؟ کنیکشن ان کے ساتھ ہوتا ہے۔ جو کارکن ہیں ان کو عیدی بھی دیتے ہیں؟ عیدی بھی دیتے ہیں، عیدی والے دن ہم عیدی بھی بانٹتے ہیں، اور باقاعدہ طور پہ ہم نے ایک نئے نوٹ ہم نے رکھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ ہم اپنے ووٹرز کو دیتے ہیں۔ ہاں یہ سر نے اچھا کوشچن کیا کہ اتنے سارے عیدی لینے والے ہوں تو اگر ہمارا جو مین فوکس ہوتا ہے وہ بچے ہوتے ہیں، جو بچے آپ کو ملنے کے لیے آتے ہیں، تو یوزلی جو میرا جو سٹانس ہے تھوڑا ڈفرینٹ ہے۔ میں ہمیشہ نکل جاتی ہوں اپنے حلقے کے ان غریب ایریا والے سائڈ پہ جہاں پہ ان کے والدین نہیں ہوتے۔ میں آپ کو بتاؤں، ہم رمضان شریف کے اندر ہم لوگ اس جگہ پہ گئے جہاں پہ کوئی جا بھی نہیں سکتا تھا، نہ وہ آپ کے پاس آ سکتے تھے عیدی لینے کے لیے یا سوٹ لینے کے لیے۔ میں خود گاڑی ڈرائیو کر کے ہم وہاں خود پہنچتے ہیں۔ اچھا، ہمارا تو تجربہ یہ ہے کہ جو سیاستدان ہیں ان کے پاس وہ عیدی دیتے تو نہیں ہیں، ان کے پاس خود بڑا ڈھیر لگ جاتا ہے، لوگ ملنے کے لیے آتے ہیں، جو بھی آتا ہے کہ ایک مٹھائی لے کے آتا ہے تو اتنا ڈھیر لگ جاتا ہے، بس وہ کہتے رہتے ہیں کہ ہم نے عیدی دی۔ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ میں آپ کو یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ سیاستدانوں کو مٹھائیاں کب آتی ہیں اور کب آنی بند ہو جاتی ہیں۔ میں پہلی دفعہ سینیٹر بنا، پھر دوسری دفعہ بھی بنا، تو جب پہلی دفعہ سینیٹر بنا یا دوسری دفعہ بنا تو عیدیں آ گئیں، تو مٹھائیاں آتی تھی، پھر اس کے بعد ٹینور ختم ہو گیا تو مٹھائیاں کم ہو گئی۔ تو اللہ تعالیٰ غری کی رحمت کرے، میری بیگم صاحبہ کو کہتی تھی سرائکی میں مذاق کرتی تھی، این واری ہوں مٹھائیاں بڑیاں گھٹ آئی، میں کہ این واری ایسا سینیٹر بھی تو کوئی نہیں۔ تو یہ اتفاق کی بات ہے، اور بلکہ یہ بات جب چلی ہے تو یہ بڑا ہوتا ہے کہ جب آدمی کے پاس عہدہ ہوتا ہے، ایک تو اس کا اپنا امتحان ہوتا ہے، ٹیسٹ ہوتا ہے کہ جب آپ یہاں سے جب بھی جانا تو ہے، دنیا سے جانا ہے، عہدوں سے تو جانا ہی جانا ہے، تو آپ لیگیسی کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں، کیا روایات یا کیا اپنا اخلاق چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو کم از کم مثلا میں کہتا ہوتا تھا کم از کم جتنی عزت تھی آنے سے پہلے اتنی رہنی چاہیے۔ مگر دنیا داری جو ہے نا جی، اور دنیا کے لوگ جو ہے نا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ پتہ چلتا ہے یا تو رش ہی رش ہے یا عہدہ گیا نہیں تو پھر اچانک ویرانی ہو جاتی ہے۔ تو یہ دنیا داری چلتی ہے۔ میں آج کل انجوائے کر رہا ہوں عہدے کو، مٹھائیوں کو بھی۔ آپ کے گھر تو بھی ڈھیر لگا ہوا ہوگا بالکل بالکل، روزانہ 3-4 مٹھائیاں، کوئی نہ کوئی کیک شیک آج کل آ رہے ہیں، تو میں آج کل ابھی ذرا انجوائے۔ شکر ہے، پھر وہ وقت آئے گا بیگم صاحب آپ سے پوچھیں گے تھوڑی آئی یہ دنیا داری کا۔ یہ ڈیفینیٹلی آپ صحیح کہہ رہے ہیں، دنیا داری چلتی رہتی ہے ساری، اور جو مٹھائیوں کا آپ نے سیزن کہا، تو میرے پاس کوئی دن ایسا نہیں ہوتا جس سے میں شام کو اپنے گھر جاؤں اور میرے پاس مٹھائی کے ڈبے نہ ہوں۔ میرے پاس اتنے مٹھائی کے ڈبے شام کو یقیناً ڈیلی اکٹھے ہوتے ہیں، جن میں اپنے جو میرے ساتھ کولیگز ہوتے ہیں آ کر ان کو بھی مٹھائی کھلاتا ہوں، اور اس کے بعد گھر بھی لے جاتا ہوں آ کے، وہاں بھی ملازمین کو بھی ملتی ہے، آپ خود بھی کھاتے ہیں۔ جس کا آپریشن کیا اس کا کامیاب ہوا۔ ایگزیکٹلی، اینڈ آف دی ڈے آ کر میرے پاس 2-4 ڈبے ڈیلی مٹھائی کے آتے ہیں، ہم سوتے ہیں گھر کے نکر پہ ایک مٹھائی کی دکان کھول لیں۔ ویسے ڈاکٹرز لوگ مٹھائی بہت کم کھاتے ہیں، میٹھا بہت کم کھاتے ہیں۔ کھاتے تو یہ بھی نہیں ہوں گے، لوگوں کو منع کرتے ہیں۔ ایک سمبولک ہے، لوگ خوشیاں بانٹنے کے لیے سمبولیکلی دے جاتے ہیں۔ یہ محبت کا ایک اظہار ہوتا ہے۔
है कि एग्जैक्टली बिल्कुल एग्जैक्टली बिल्कुल मीठा कुछ लेकर जाना और अब बांटना। और खासतौर पर ये बीमारी के आलम में जो बंदा सेहतमंद होता है, इलाज जिसका होता है, वो जो खुशी का आलम है वो तो जाहिर है उसका महबूब बिल्कुल, बदी कुछ उनको नहीं। भी खुशी होती है और जो खुशी हमें हो रही होती है उसका भी आप इमेजिन नहीं कर सकते। डॉक्टर साहब ये बताइए, खुशी में तो मिठाई देते हैं और अगर कभी वो नाराज हो फिर क्या करते हैं? हाँ, ये भी बड़ा अहम अपनी सवाल है। कोशिश करते हैं। देखिए आपने बड़ा एक टची सा क्वेश्चन किया कि डेफिनेटली पेशेंट जिस कंडीशन में आता है ना वो तो काफ़ी स्ट्रेस में होता है, उसको नहीं मालूम कि मेरे पेशेंट की क्या फेट होगी, उसका क्या उसका आउटकम होगा। लेकिन अगर आप प्रॉपर काउंसलिंग करें ना पेशेंट के साथ, अपने पेशेंट को थोड़ा सा टाइम दे दें आप आकर, तो वही पेशेंट जो कुछ पहले आप इतना वरीड होता है, इतना कॉन्शियस होता है, इतना स्ट्रेस में होता उसको है, समझ आ जाएगी। लेकिन वैसे मैं इस सवाल का जवाब दे दूं, ये पहले लिखवा लेते हैं कि भाई हम वो ठीक है, लेकिन जिम्मेदार नहीं होंगे जो Exactly, consequences आपकी बात बिल्कुल ठीक है, वेरी ट्रू आकर, बट एट द सेम टाइम अगर आप प्रॉपर काउंसलिंग करें पेशेंट के साथ हाँ, तो वो समझ। यकीन करें कभी कोई इशू नहीं होता। अच्छा, खाई साहब से थोड़ा सा लाइटर मोड में बात करते हैं। बिल्कुल, खाई साहब ये हम बताएं कि बात करेंगे, आप सर। बचपन, अच्छा लेकिन हमने अभी क्योंकि ब्रेक लेना है, हाँ चलें जी, ब्रेक के बाद बिल्कुल, पूछते हैं। ब्रेक बड़ी जरूरी होती है, ठीक हमने है। जाना ब्रेक पे। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। जो आनी चाहिए ईद जब नमाज पढ़ के आते हैं, ठीक है। एक हलवा पूरी और एक अच्छा। आलू भी छोले। वाह, ये वाह, मुल्तान आपने क्या याद करा दिया। मुल्तान ये की- बड़े मुल्तान वो आपकी सुबह का- निजामत देख के हम अंदाजा लगा सकते हैं। सुबह का नाश्ता हाँ, खाने- जी हाँ। अच्छा बिल्कुल, अच्छा कुछ ना हेल्दी कुछ तो होना चाहिए ना, कुछ डिफरेंट होना चाहिए ईद वाले दिन। ये आप दो celebrate चीजें करें। हमारे यहाँ फिक्स होनी है कि ये ईद अच्छा पे सर, सुबह हलवा होनी है। पूरी वाला जो हाँ। आपने बात की, यकीन करें अब बड़ा लोग कम कर गए हैं। नहीं तो हलवा पूरी का नाश्ता, देसी नाश्ता लोग बड़े शौक से करते थे। आलू बीज जैसे आपने Health बताया, conscious, बिल्कुल। बहुत सारे लोगों को आलू बीज छोले का पता ही नहीं है। कमाल है, जो टेस्ट उसका है टेस्ट वो तो उसका है कोई उसमें अच्छा, अंदरून में आप जाएं, अंदरून शहर भी में, है। आप यकीन करें आपको इतने मजेदार नाश्ते अगर वो आलू मिलते भी हैं। छोले के साथ डोली रोटी भी हो तो फिर हाँ, क्या ही बात क्या है। बात है सर। आइस वाले केक ये होगे तो बहुत नाश्ते अच्छी अगर आप लगती है। देखें ना, लाहौर में जब हम पढ़ते होते हैं तो गवाल मंडी हमारे करीब होता था, गवाल मंडी के एरिया, वहाँ पे जाएं तो सुबह वहाँ पे अगर आपने नाश्ता करना है तो वही आपको हलवा पूरी मिलेगी और लस्सी का इतना बड़ा गिलास आपको मिलेगा जो आपको पीने को। हाँ, बिल्कुल। और उसके बाद फिर निहारी भी है, उसके बाद फिर पाए भी हैं और उसमें किसी पेड़ा पर- भी डालते हैं। और सर आप बिल्कुल, exactly, सर आप आपके अभी क्लास तक की वहाँ पे। माशाल्लाह बड़े फिट हैं माशाल्लाह। आपकी फिटनेस का राज क्या है? अच्छा खानों की बात हो रही है तो मैंने कहा चलें इनसे भी जाने। इसका राज है अल्लाह की रहमत। माशाल्लाह। अल्लाह की रहमत के साथ साथ वाक भी करते हैं मौलवी साहब बाकायदगी और से। दूसरा देखें जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल है, अल्लाह ताला सेहत और ज़िंदगी दे, इससे बड़ी नेमत आमीन, नहीं है। आमीन। मगर ये सोच बड़ी देर के बाद आती है, जब आदमी की रेस रूस लगा के आदमी थक जाता है, थक हार जाता है। वैसे आप खाने पीने के शौकीन हैं सर? मैं खाना पीना अब ज़्यादा नहीं हूँ। उसकी अच्छा। वजह है कि मैं जब मैं अपनी सेहत का ख्याल रखता हूँ, मतलब मैं किसी दिन मैं पेट भर के कोई 2-4 महीने के बाद खा लूँ तो मैं अगला खाना मिस कर देता हूँ। क्या है शौक, क्या पसंदीदा खाना कौन सा है आपका? पसंदीदा का नहीं है, मैं होटलिंग अच्छा। कम करता हूँ ठीक है। बस। और वैसे जाते हैं तो होटलिंग पे कभी चले गए, चाय वाय पी ली, बैठ लिया, अदरवाइज। लेकिन जितना डॉक्टर साहब बैठे हैं, यू विल बेयर मी आउट, जितना सादा आप खाएंगे ना उतनी उतना है। सुखी Exactly, बिल्कुल आकर वो- सुखी आपकी जिंदगी रहेगी। और देखें, हम दुनिया की रेस लगाते हैं, 1 घंटा अपनी सेहत के लिए नहीं दे सकते। हमारे जिसम एक मशीनरी है ना, जिसके सर पे हम कमाते हैं, जिसके सर पे हम चलाते हैं, उस मशीनरी अपनी सेहत का भी ख्याल करना उस चाहिए। मशीनरी को आप रेस्ट भी नहीं देंगे, उस मशीनरी के वेयर टीयर का ख्याल नहीं रखेंगे, अपने जिस्म का ख्याल नहीं रखेंगे, अपनी सेहत का। आप देखिए ट्रेंड बढ़ता जा रहा है। कभी जिम का कॉन्सेप्ट नहीं था, एग्जैक्टली बिल्कुल। अब जिम्स बन गया है। कभी पार्क्स में लोगों का खवातीन का रुझान नहीं होता कॉन्सेप्ट था, नहीं था, वैसे बंदों को ही दे। वैसे ही कामकाज बहुत होते थे जी। तो पार्क की इसलिए गुंजाइश मेरी नहीं तो थी। अपने नाजरीन अल्लाह इनको खुशी नसीब करे और आमीन। ऐसी ईदें देखें, लंबी जिंदगी पाएं, बैरून मुल्क पाकिस्तानी भी और यहाँ भी हमारे पाकिस्तानी, मगर सेहत का ख्याल रखें। और डॉक्टर साहब से पूछ लेते, डॉक्टर साहब ईद वाले दिन तो बदपरहेजी कर लें, कोई हर्ज नहीं। हो जाती है। डेफिनेटली मेरा ख्याल है कि हो जाती है। बदतमीजी हो आप कर जाती सकते हैं, हो भी जाती है आकर, लेकिन बिल्कुल जैसे रजवाना साहब ने कहा ना, फिर आप नेक्स्ट जो है उसके बाद खाना जो नेक्स्ट आप उसको थोड़ा सा क्विट कर ले आप Actually, आकर में पूरा महीना- खा ले, कोई ऐसी बात। सर पूरा महीना ये रमजान का रोजे रख के ना हमारा बॉडी कम खाने की आदत हम है। इंतजार कर रहे होते हैं हलवा ईद वाले पूरी दिन के, तो एकदम आलू लाजमी चले गए। मैं थोड़ा सा वैसे डिफर भी, करूंगा इस हाँ। सेंस में आके कि आप कहते हैं कि रमजान है और उसमें मेरा ख्याल है कि हमारे तो जितने भी दोस्त, जितने मैंने उनसे पूछता हूँ,
तो सबके वेट बड़े होते हैं एट द एंड ऑफ रमजान आकर। और उसकी जो बेसिक रीजन ये होती है, मैं वेट करता नहीं। अल्लाह ताला भी रिस्क में इजाफा कर देता है, तो ज़ाहिर है रिस्क में इजाफा हुआ तो आपने खाना भी ज़्यादा। आप अफ्तारी कर रहे हैं, अफ्तारी के घंटे 2 घंटे बाद फिर खाना खा रहे हैं आकर, और फिर रात के वक्त फिर खाना खा रहे हैं, और उस बाद दिन में कोई काम नहीं कर रहे। आप जो पहले रूटीन में काम कर रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, ऊपर अपने हेक्टिक लाइफ गुजार रहे हैं, वो नहीं कर रहे होते आप। तो बेसिकली आपका सेडेंटरी लाइफस्टाइल हो जाता है आपका रमजान में, और उसकी वजह से एट द एंड ऑफ रमजान जब अगर आप अपने आप को देखें, आपको तो वेट ये नहीं क्या कम होता है, थोड़ा सा वेट ज़्यादा बढ़ चुका होता है आपका। तो इसलिए मैं कहता हूँ इतदाल, जैसे आपने कहा इतदाल जरूर होना चाहिए, दाल बड़ी इंपॉर्टेंट है आकर एट दिस डेट। इतदाल जरूर होना चाहिए, लेकिन 2 दिन की हमें इजाजत दें कि हम बदपरहेजी करेंगे, कोई हल नहीं। मलिक साहब से पूछते हैं जी, मलिक साहब ये बताएं कि आप हादसाती सियासतदान बने या कोई बचपन से ही शौक था कि मैंने सियासतदान बनना है? देखिए, ये लाइफ की एक स्टेजेस होती हैं, बंदे की कुछ किसी वक्त प्रायोरिटी होती है। कभी हमारे जब हम पढ़ते थे तो मैं लाहौर FC कॉलेज में पढ़ता रहा, वहाँ से हमने इकोनॉमिक्स किया, फिर लॉ किया। तो उस वक्त ख्याल था कि जब CSP, उस वक्त CSP होता था, तो CSS हो गया वो। फिर उसके बाद लॉ करने के बाद ख्याल आया, घर वालों ने कहा वकालत शुरू कर दो। वकालत शुरू कर ली तो फिर सियासत का शौक़ पड़ गया। छोटी मोटी सियासत, हमको बड़े सियासतदान तो नहीं थे। काउंसिलर का इलेक्शन लड़ लिया 1979 में, तो उससे फिर चलते गए। सन 85 में जब हमारे मेयर गुलाम कासिम खाकवानी मरहूम होते थे, अल्लाह उनको बड़ी की रहमत कर, वो MNA के कैंडिडेट थे, मैं उनके साथ MP का कैंडिडेट था। तो वक्त के साथ साथ फिर मतलब वो बड़ी प्लानिंग नहीं किया आपने पॉलिटिशियन बनने के लिए, ऐसा ऐसा रास्ते इस तरह बनते गए कि आप इधर आते गए? अल्लाह ताला ने रास्ते बनाए, वकालत की, अल्हम्दुलिल्लाह सारा कुछ किया, तो अल्लाह का फजल है। आज क्या सोचते हैं, पॉलिटिक्स अच्छा काम है या रिग्रेट है कि नहीं? रिग्रेट नहीं है, नहीं है कोई काम जो इस तरह काम है, खिदमत खल्क है। कहने को तो हर सियासतदान मेरे समेत कहता है जी खिदमत खल्क है, ठीक है ना? तो कितनी हो रही होती तो पता नहीं क्या हालात होते। तो अब बात यह है कि कोई रिग्रेट नहीं है, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मकाम दिया, अल्लाह ताला का फजल है, दोस्तों की, अजीज़ों की, बुजुर्गों की दुआएं, और मेरी पार्टी क़यादत की जो है ना शफकत है मियां नवाज शरीफ साहब की खसूसी तौर पर, तो बड़ा अल्लाह ने करम किया। डॉक्टर साहब से भी पूछे, डॉक्टर साहब आप जो है ना वो बचपन से डॉक्टर बनने का शौक था, यहाँ हमारे सारे लोगों को डॉक्टर बनने का शौक होता है? बिल्कुल, हमारे पेरेंट्स की तरफ से हमें कोई कंपल्शन नहीं थी आकर, तो उन्होंने कहा जी कि आप देख लें आपने अपना कौन सा। उस टाइम वैसे देखा जाता है सिर्फ 2 ही होते थे, इंजीनियर बनना है या डॉक्टर बनना है। आज भी वही खड़े हुए लोग? नहीं, हाँ, तो फिर मेरा अपना ही था कि मैंने डॉक्टर बनना है। डॉक्टर बनना है, अच्छा। बिल्कुल, आकर मेरा शुरू से एम था कि मैंने डॉक्टर बनना है, ठीक है। और उसके बाद जो हो सकता है सर्व करना है आकर, और मैं उसी जज्बे के साथ, अल्लाह का शुक्र है, जिस जज्बे के तहत बनना था उसी जज्बे के तहत सर्व कर रहा हूँ। अच्छा, मेरी जी फैमिली शुरू से बिजनेस में है। 1935 में मेरे परदादा ने फैक्ट्री लगाई थी, पहली मरतबा टेनरी लगाई थी। कोलकाता से वो हिंदुओं के पास गए थे, वहाँ जॉब की उन्होंने, वहाँ से सीखा बिजली कैसे बनाते हैं। उन दिनों गवर्नमेंट बिजली नहीं देती थी फैक्ट्री के लिए, तो उन्होंने सीखा हाउ टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी। वो उन्होंने 2 साल वहाँ जॉब की, अच्छा, कोलकाता में हिंदुओं के पास। वहाँ से करके यहाँ आए, मुल्तान में आके टेनरी किया, वो स्ट्रक्चर बनाया। वो बचपन से ही एक बिजनेस का था। और फिर मेरा एक मुझे है, सियासत की बात हो रही है तो जब मैं ऑस्ट्रेलिया पढ़ता था तो आई वॉज ऑनर्ड आई वॉज द फर्स्ट एवर पाकिस्तानी हु वन द इलेक्शन ऑफ यूनिवर्सिटी। अच्छा, वहाँ रहकर फॉरेन यूनिवर्सिटी में एज ए फॉरनर पहला मुझे पाकिस्तान की एम्बेसी ने सर्टिफिकेट भी दिया कि आप ऑस्ट्रेलिया में पहली मरतबा कोई यूनिवर्सिटी का प्रेसिडेंट पाकिस्तानी बने। अच्छा, जबरदस्त। इसका मतलब सियासत का शौक थोड़ा तो सुमेरा, आपको क्या वैसे शौक था? सियासत में ही आने का शौक था? असल में मेरा पॉलिटिकल बैकग्राउंड, मेरे वाले साहब भी पॉलिटिक्स करते हैं, मेरे भाई भी, और वो एक जर्म्स तो आपके अंदर होते हैं शुरू से। तो यूनिवर्सिटी जब मैं पढ़ती थी तो यूनिवर्सिटी में आपको बहुत ग्रूम करती है, आपको, मैं समझती हूँ कि यूनिवर्सिटी आपको, आपकी डायरेक्शन जो है वो आपको सही समझ में लेके जाती थी। यूनिवर्सिटी में मैंने डिसाइड किया कि नहीं, अब खिदमत खल्क होनी चाहिए। अब आपके पास शऊर आ गया तो इस शऊर को आपने इस्तेमाल करना है अपने लोगों के लिए। तो उस पर्सपेक्टिव मैं समझती हूँ कि जब मैं करती थी, मैं लोगों से सवाल पूछती थी कि आप अपने बच्चों को डॉक्टर बनाते हैं, इंजीनियर बनाते हैं, सियासतदान क्यों नहीं बनाते, खासतौर पर फीमेल को। ये एक लैकनेस है हमारे साउथ पंजाब के अंदर का। अब ये देखें कि 69 सीट्स में से सिर्फ एक खातून जो है वो डायरेक्ट इलेक्शन कंटेस्ट करके विन किया उसने। तो हमारे यहाँ ये डायरेक्ट इलेक्शन में खवातीन की पार्टिसिपेशन ना होने के बराबर है। खासतौर पे वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से अगर बात करें साउथ पंजाब में,
وہ بالکل نہیں ہے. تو اس نیریٹیو میں اس تھنگ میں جب ہم سوچتے تھے ظاہر بات ہے ہمارا میڈیا اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ ہوتا تو ڈسکشنز چیزیں وغیرہ پولیٹیشین سے ملنا, پارلیمنٹ جانا, آپ بائی چوائس پولیٹیشین ہیں. ایگزیکٹلی بائی چوائس, تو آپ شوق سے, تو وہ سارے نیریٹیو دیکھتے ہوئے تو ایک بندے کے اندر ایک ہوتا ہے نا چیزیں. مجھ سے سوال پوچھنے تھے کہ آپ سیاست کر کے کیسا فیل ہو رہا ہے, میں نے کہا یہ تو شوق سے ہوتا ہے نا, انسان شوق سے سروائیو کرتا ہے. یہ تو اچھا فیل ہوتا ہے اگر آپ شوق سے سارا کام کریں. ایک شوق سے مجھے یاد آیا کہ جی ایک شوق نا, اب تو خیر اس کی اتنی ضرورت نہیں رہی, لیکن کسی زمانے سائیکل کا شوق نا, چاہے وہ امیر آدمی تھا یا غریب بچہ, سب کو سائیکل ایک خواب ہوتا تھا کہ جی جیسے ہی گروم ہونا ہے, بڑا ہونا ہے تو سائیکل لینا ہے. اس سے بڑی ہر بندے کی یادیں وابستہ ہیں. اچھا, اس سے گرنے کی, سائیکل لینے کی بھی, اور پھر سائیکل سے گرنے کی, چوٹیں کھانے کی, سب سے جو ہے وہ یادیں وابستہ ہے. آپ بہت اچھا لگ رہا ہے. کئی دفعہ گرے سائیکل سے, کئی دفعہ چوٹیں کھائی ہیں, کئی دفعہ بالکل جی. ٹائم ہمارے پاس, کیونکہ ٹرانسمیشن کا سلسلہ تو جاری ساری رہے گا. ہم آپ کے ساتھ موجود ہوں گے ناظرین, بہت سارے اور بھی گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جو عید کی خوشیاں جو ہے ہمارے ساتھ سیلیبریٹ کریں گے, آپ لوگوں کے ساتھ سیلیبریٹ کریں گے, بچپن کی یادیں تازہ کریں گے, عید کی خوشیاں بانٹیں گے. تو یہ والا جو سیگمنٹ ہے, یہ ہمارے جو گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کے ساتھ یہیں پر اختتام ہو رہا ہے. تو میں چاہوں گی کہ سر کوئی میسج دینا چاہیں آج کے دن کے حوالے سے, عید کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو. دیکھیے, اللہ تعالیٰ سب کو, سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو, ناظرین کو بیرون ملک اور اندرون ملک سلامت رکھے, ایسی عیدیں نصیب کرے. اور جب ان عیدوں کو ہم مناتے ہیں تو جو لوگ ان چیزوں سے محروم ہیں ان کا خیال رکھیں, اور پاکستان کا خیال رکھیں جی. اور پاکستان ہے تو سب کچھ ہے. بالکل, آپ نے بہت اچھی بات. اور اللہ تعالیٰ میرے ملک کو سلامت رکھے, آمین. اور ملک میں امن کا گہوارہ ہو, چھوٹی چھوٹی قدورتیں اور نفرتیں ہم ختم کر دیں, اور ملک کے لارجر انٹرسٹ کے لیے مل کر ہم لوگ کام کریں. بہت شکریہ. میں جی ایک دعا ہے جو میں خود اپنی ہر نماز میں کرتا ہوں, اور آپ دوستوں سے, ناظرین سے بھی کہوں گا اس دعا کو شامل کر لیں آج عید کے حوالے سے, کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانی اور خوشیاں عطا فرمائے, اور آسانی اور خوشیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے. آمین. بہت شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب. میں یہ کہوں گا کہ ہمیں عید کے دن اسپیشلی ہمیں ان لوگوں کو جن کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے, جن کے پاس اطاعت نہیں ہے, جو صاحب حیثیت نہیں ہے, ہمیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے اور اپنے عید کی خوشیوں میں ان کو شریک کرنا چاہیے اور شامل حال کرنا چاہیے ان کو. باقی اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کو سلامت رکھے, اس ملک کے لیے ہماری ڈھیر ساری دعائیں ہیں, اللہ تعالیٰ اس ملک کو مزید آگے لے کے جائے, یہی ہم عید کے دن کہہ سکتے ہیں. بہت شکریہ. جی سمیرا. اس میٹھی عید پہ میں بس اتنا کہنا چاہوں گی, جو آپ کے ناراض رشتہ دار ہیں ان کے پاس ضرور جائیں اور ان کو فون کریں, اس کو عید مبارک کہیں, اس بڑے دن پہ بڑے دل کا مظاہرہ کریں, اور ہمیشہ شکر ادا کرتے رہنا چاہیے, اور نہ شکوے جو ہے اپنی زبان پہ بالکل نہیں لے کے آئے آپ. بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کا اور ہمارا ساتھ رہے گا انشاءاللہ. ہمیں وقفے کے ساتھ جو ہے ہم آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے, بہت سارے اور گیسٹ بھی ہوں گے جن کے ساتھ ہم بیٹھیں گے انشاءاللہ, گپ شپ رہے گی, آپ کو انٹرٹین کریں گے انشاءاللہ. ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.